बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एहतसाब के साथ मैं हूँ फरहाना कौसर। नाज़रीन, आज प्रोग्राम एहतसाब में हम बात करेंगे मुल्क में जमहूरियत और आइन की बालादस्ती। किस तरह से मुल्क में जमहूरियत और आइन की बालादस्ती की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, किस तरह से अदलिया फ़ैसले करती हुई नज़र आती है, इन तमाम चीज़ों पर आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि अशराफिया के लिए अदलिया मुख्तलिफ और गरीब आवाम के लिए अदलिया मुख्तलिफ क्यों है। अशराफिया के लिए छुट्टी के दिन और रातों को भी अदालतें खोल दी जाती हैं, लेकिन अगर एक गरीब की बात की जाए तो गरीब बेचारा साल हर साल अदालतों के चक्कर लगा के उसकी जूतियां घिस जाती हैं, लेकिन उसके जो मसला होता है या उसका जो केस होता है उसका फ़ैसला नहीं सुनने को मिलता। इस पे आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आज हम बात करेंगे, हमारे साथ एक बहुत ख़ास गेस्ट हैं। उन्होंने एक नई तहरीक का आगाज़ किया है, उस तहरीक के हवाले से हम बात करेंगे कि उनका मंशूर क्या है और ऐसी कौन सी चीज़ है इनके मंशूर में जो दूसरे सियासतदानों से उनको मुख्तलिफ बनाती है और वो उनके ख़्याल में उनको लगता है कि वो जो मुख्तलिफ चीज़ है उनको कामयाबी की तरफ भी लेके जाएगी और इस्लामाबाद के मसाइल को हल करने में भी उनकी मददगार साबित होगी। इन तमाम चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ करवा दूँ। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं ख्वाजा शाहिद रसूल, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं। ख्वाजा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। इनके साथ तशरीफ़ रखती हैं आसमा मुजफ्फर मलिक, आज़ाद उम्मीदवार NA 53। आसमा साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं कसवर क्लासरा, सीनियर तज्ज़ियाकार। कसवर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। ख्वाजा साहब, आपकी तरफ आऊँगी। जमहूरियत में आइन और बालादस्ती की अगर बात की जाए तो बाहर ममालिक में आइन और जमहूरियत की बात तो की जाती है, उसको पूरा भी किया जाता है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान में जमहूरियत और आइन की बालादस्ती की धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं और कहा यह जाता है कि माइट इज़ राइट। जिसके पास ताकत है, जिसके पास इतनी उसके रिसोर्सेज हैं या पावर है, तो फ़ैसला भी उसी के हक़ में होता है। क्या जमहूरी ममालिक में ऐसा होता है जिस तरह से पाकिस्तान में किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं A1 TV और फरहाना आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आपके साथ कुछ शेयर कर सकूं। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, दुनिया के तमाम ममालिक में और पर्टिकुलरली आप अगर तरक्की याफ्ता ममालिक में जाएं तो वहाँ पर सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एंड रूल ऑफ लॉ, इस पर ही बात होती है और ये ही यकीनी बनाया जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ, हमारे मुल्क में ऐसा नहीं हो सकता। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि जिस तरह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे मुल्क के पार्लिमानी निज़ाम में जो पिलर्स हैं वो अपनी डोमेन में रहते हुए, अपनी हद में रहते हुए अगर काम करेंगे तो फिर सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ लॉ होगा। जैसा कि पार्लियामेंट इज द सुप्रीम एंड चीफ एग्जीक्यूटिव इज द सुप्रीम जी। उसके बाद हमारे पास है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। बदकिस्मती से बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ मैं ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को आइन की तशरीह करनी चाहिए, इंटरप्रिटेशन करनी चाहिए। ये कहना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन का ये आर्टिकल ये कहता है, ना कि ये कहना चाहिए कि इस आर्टिकल को इस तरह होना चाहिए था या इस आर्टिकल को ये कहना चाहिए था। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस तरफ जाकर बात करती है तो वो अपनी हद से तजावुज करती है। इसी तरह इंतजामिया की बात है, इंतजामिया पाबंद है, एग्जीक्यूटिव पाबंद है अमल दरामद के लिए, जिसको रूल ऑफ लॉ कहते हैं। लेकिन इस मुल्क में बदकिस्मती से क्या होता है, एक तारीख भरी हुई है। आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी से लेकर और 2006 के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के डिसीजन, जिसमें नवाज शरीफ के बारे में उन्होंने लिखा कि वो एक आम शहरी हैं, उनको पूरा हक है कि वो पाकिस्तान के अंदर आए और रहें। लेकिन क्या हुआ, एक जहाज से वो उतरे और दूसरे जहाज से वापस चढ़ा दिए गए। तो हमारी बका इस वक्त, हमारा मुल्क जिस मुआशी और सियासी अदब इस्तेहकाम का शिकार है, उसका एक ही हल है जो कहने की हद तक बहुत खूबसूरत है। हम बैठकर भाषण देते हैं, भाषण सुनते हैं, लेकिन अमल दरामद नहीं करते। वो है आइन की सुपरमेसी, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी। और हर एक इदारे को अपनी हद के अंदर रहकर
अपना रोल प्ले करना चाहिए। जब ये अनबैलेंस होता है, जब ऐसा नहीं हो सकता, तो फिर बिगाड़ पैदा होता है, जिसका 75 साल की तारीख में बदतरीन शक्ल अब सामने है कि जब तक हमारे मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, उस वक्त तक माशी इस्तेहकाम नहीं हो सकेगा। आपको लगता है कि सियासी इस्तेहकाम के साथ ही जमहूरियत और आइन और कानून की बालादस्ती जुड़ी हुई है? जी, 100% सियासी इस्तेहकाम इस मुल्क के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। और सियासी इस्तेहकाम उस वक्त होगा जब आइन की बालादस्ती होगी, जब कानून की हुक्मरानी होगी, जब मनोअन आइन के तहत जो कवानीन बनाए गए हैं उनका रूल होगा, उनकी हुक्मरानी होगी, उस पर अमल दरामद उसकी जिस्ट के मुताबिक, उसकी रूह के मुताबिक किया जाएगा, तो फिर आपके मुल्क में खुशहाली होगी, फिर आपके मुल्क में सियासी इस्तेहकाम होगा और अदम इस्तेहकाम नहीं होगा, और वाशी इस्तेहकाम भी होगा। और साथ साथ मैं ये भी बताता चलूं कि इस पार्लिमानी निज़ाम में जो सबसे बड़ा काम है करने वाला, वो ये है कि आप वोट करने वाले और वोट लेने वाले के फर्क को मिनिमाइज करें। ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ वोट करने वाले और वोट लेने वाले के दरमियान फर्क बहुत ज्यादा है जी। इस वजह से हमारी पार्लियामेंट वो रोल अदा नहीं कर सक रही जो उसको करना चाहिए। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा कि ये वोट लेने और वोट देने वाले के दरमियान का जो फासला है उसको ख़त्म होना चाहिए, तभी मुल्क में सियासी इस्तेहकाम भी आ सकता है। और इसके साथ साथ अगर हम आइन और कानून की बात करें तो उसमें भी जो बालादस्ती का फुकदान नज़र आता है वो भी ख़त्म किया जा सकता है। गरीबों के लिए भी अदालतें उसी तरह काम करेंगी और अशराफिया के लिए भी उसी तरह काम करेंगी। मिस आसमा, आपकी तरफ आऊँगी। आप बड़ी आज हमारी स्पेशल गेस्ट भी हैं, चूँकि आप नई हैं और आपने आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर आपने एक तहरीक भी स्टार्ट की है, तहरीक इस्लामाबाद। इसके लिए मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि आपका मंशूर क्या है। बहुत शुक्रिया फरजाना, बहुत अच्छा लगा आज आपके प्रोग्राम पे आके। जी, तहरीक इस्लामाबाद एक इस्लामाबाद बेस्ड पॉलिटिकल पार्टी है जिसका मकसद ये है कि इस्लामाबाद के तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करना और अपने शहर की जो डायरेक्शन है उसको वाजे करना। जैसे भी आपको पता है पूरी दुनिया में कैपिटल्स हैं, वहाँ पे सेटलर्स आते हैं, इसी तरह हमारा इस्लामाबाद जो शहर है अल्लाह ने इसको बड़ी वुसअत दी है और पूरे सूबों से रिप्रेजेंटेशन आपको इस्लामाबाद में नजर आएगी। लोग आए हैं इस्लामाबाद में, सेटल हुए हैं। आप ये देखें 2005 में जो है इस्लामाबाद की आबादी वो 7 लाख थी। 3% ग्रोथ रेट के साथ आज इसकी आबादी जो है वो 30 लाख से तजावुज कर गई है और अब जो हमारा ग्रोथ रेट है वो 6% से ज्यादा जा रहा है। यानी वसाइल महदूद हैं, हमने रिसोर्सेज को सिक्योर नहीं किया, हमने अपने शहर के लिए कोई डायरेक्शन वाज़ेह नहीं की, हमने ये नहीं सोचा कि ये जो बच्चे हैं अब जो हमारी आबादी है इसके लिए सोर्स ऑफ इनकम क्या होगा और क्या क्या होना चाहिए। आए दिन मसाइल जो है वो बढ़ते गए। मेरा ख्याल है कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने इस्लामाबाद में हुकूमत नहीं की होगी, लेकिन हर जाती हुई पार्टी जो है वो पहले से ज्यादा मसाइल छोड़ के गई है। तो हम ये चाहते हैं कि इस्लामाबाद के लोग कम अज कम इस्लामाबाद के लिए, अपने शहर के लिए एक प्लेटफॉर्म पे आए और इस्लामाबाद को दुनिया का बेस्ट कैपिटल बनाए, और ये सब पॉसिबल है। इस्लामाबाद एक ऐसा शहर है जिसमें हर चीज अवेलेबल है। अगर आप टूरिस्ट के हिसाब से देखते हैं तो बेस्ट टूरिस्ट सिटी तो ये ऑलरेडी है, दुनिया का सेकंड मोस्ट खूबसूरत कैपिटल है ये। अगर आप देखें कि इसमें एग्रीकल्चर मौजूद नहीं है तो हाफ से ज्यादा लैंड आपकी जो है वो रूरल साइड पे है। ठीक है। अगर आप ये देखेंगे कैपिटल है, यहाँ पे बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं, यूथ हमारी जो है वो मोटिवेटेड है, एजुकेटेड लोग हैं, सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग इस्लामाबाद में जो है वो मौजूद हैं। इस सब के बावजूद अगर हम इन बच्चों का कोई सोर्स ऑफ इनकम जनरेट नहीं कर सके और रिसोर्सेज को मैनेज नहीं कर सके तो इस तरह से तमाम पार्टीज की नालायकी है। ठीक है आसमा साहिबा, आपने कहा कि इस्लामाबाद के मसाइल को फोकस किया जाएगा और इसके साथ साथ यहाँ पे जो वसाइल हैं या नौजवानों की भी आपने बात की कि उनके लिए भी रोज़गार आप लोग जनरेट करने जा रहे हैं। आप लोग तालीम की भी बात करते हैं, पानी की भी बात करते हैं। आप मुझे ये बताएं, इस्लामाबाद के अलावा और पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे मसाइल हैं, आप लोगों ने सिर्फ इस्लामाबाद को ही क्यों सिलेक्ट किया? हम जनूबी पंजाब की बात करें या फिर इसके साथ साथ हम लोग सिंध की बात करें तो सिंध में आपने देखा बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पे बहुत से मसाइल हैं, इस्लामाबाद ही क्यों? देखिए सबसे पहले तो ये कि मैं खुद इस्लामाबाद से मेरा ताल्लुक है और हमें लगता है कि जो बंदा जिस कैपेसिटी में काम कर सकता है उसको काम करना चाहिए। चाहे वो वार्ड में काम कर सकता है, चाहे वो यूसी में काम कर सकता है, चाहे वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में काम कर सकता है, अपने सिटी लेवल पे काम कर सकता है, नेशनल लेवल पे काम कर सकता है। हर बंदे की अपनी कैपेसिटी होती है और उसने उसके अकॉर्डिंगली काम करना होता है।
ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ کا کیپٹل مضبوط ہوگا, اسلام آباد مضبوط ہوگا, تو ہم اس کو پورے پاکستان کا پلر بنا سکتے ہیں. اس میں اتنی کیپیبلٹی ہے کہ پوری کنٹری کا 20% GDP ہم اسلام آباد سے جنریٹ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس تمام ریسورسز یہاں پہ موجود ہے, صرف چینلائز کرنے کی بات ہے, ایک ویژنری لیڈر کی بات ہے, کمٹمنٹ کی بات ہے. اگر ہمیں یہ سب چیزیں اپنے لوگوں کو پرووائڈ کر دیتے ہیں اور یہاں پہ جو ہم اپنے منشور کے مطابق کام کرنا چاہ رہے ہیں وہ کر جائیں گے, تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا آنے والے چند سالوں میں اسلام آباد کی ہم شکل بدل دیں گے. جی ٹھیک ہے. قصور صاحب, آپ نے دیکھا کہ ووٹ لینے اور ووٹ دینے کے درمیان کے فاصلے کو خواجہ صاحب نے بڑا اچھے طریقے سے ہائی لائٹ کیا ہے کہ جب تک اس فاصلے کو ختم نہیں کیا جاتا, اس گیپ کو ختم نہیں کیا جاتا, ملک میں استحکام بھی نہیں آ سکتا. اور اس کے ساتھ ساتھ عدلیہ کی اگر ہم بات کریں, آپ نے دیکھا اشرافیہ کے لیے عدلیہ مختلف ہے اور غریبوں کے لیے مختلف ہے. اشرافیہ کے لیے دن میں بھی عدالتیں کھلتی ہیں, راتوں کو بھی کھلتی ہیں, اور اس کے علاوہ چھٹی کے دن بھی کھلتی ہیں, ان کے فیصلے بھی کر دیے جاتے ہیں. لیکن غریب عوام جن کی ہم بات کرتے ہیں, وہ غریب عوام جن کے ووٹ سے یہ لوگ اقتدار میں آتے ہیں, وہ بیچارے عدالتوں کے چکر لگا لگا کے تھک جاتے ہیں, لیکن ان کے کیس کی نہ تو سنوائی ہوتی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی فیصلہ آتا ہے. یہ فاصلہ اور یہ جو گیپ آ چکا ہے ان دونوں لوگوں کے درمیان میں, یہ کیسے ختم ہوگا؟ دیکھیں, آپ نے بڑا خوبصورت سوال کیا ہے. یہ جو آپ نے فاصلے کی پہلے آپ نے بات کی ہے کہ ووٹ دینے والا اور ووٹ لینے والا, اس کو کم کیا جانا چاہیے, تو کوئی اس کو کم نہیں کر سکتا سوائے ایک فیکٹر کے, وہ یہ ووٹ دینے والا. میرا خیال ہے کہ اب تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے. PTI کا میں حامی نہیں ہوں, لیکن اس نے ایک بہت بڑا کام کیا ہے کہ لوگوں کو ایکسپوز کیا ہے. اب جتنے بھی ینگسٹرز ہیں وہ عمران خان صاحب کی طرف کیوں گئے ہیں, یہ ایک بہت بڑا ایک کوسچن مارک ہے. وہ یہی ہے کہ عمران خان نے جو ایک پالیٹکس کی ہے وہ ان کو ایکسپوز کر اس کو کر دیا ہے. اور دوسرا جتنا اس نے ویٹ دیا ہے اتنا نوجوانوں کو, میرے خیال کسی پارٹی نے آج تک نہیں دیا. عمران خان انڈائریکٹلی, لیکن سوائے سوشل میڈیا پہ انویسٹ کرنے کے اور انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے. انہوں نے کوشش کی ہے, انہوں نے ایک کوشش کی ہے کہ یہ جو جس آپ گیپ کی بات کر رہی ہیں وہ اس کو برج کرنے کی کوشش کی انڈائریکٹلی, بغیر ڈالا مار کے نہیں ہے. دوسری بات آتی ہے, آپ نے بات ادھر کی ہے, میں اتنا کوالیفائڈ نہیں ہوں اس کو بات کر سکوں, لیکن ایک صحابی کے طور پہ میں آپ کو 2-3 باتیں بالکل کر سکتا ہوں کہ اشرافیہ جو اس وقت ہے, جو کہ ایک نظر آ رہا ہے ہمیں واضح طور پہ, اس کو رات کو بھی ہم نے عدالتیں کھلی ہوئی دیکھی ہیں. آپ کو جس طرح ہمارے دوست بیٹھے ہیں انہوں نے ایک بات خوبصورت کی ہے, ہزاروں کی تعداد میں کیا لاکھوں کی تعداد میں کیسز ہیں, اور اس کا کوئی میکینزم ہی نہیں ہے کہ کون سے کیس کو آپ نے پہلے لینا ہے, کون سا بعد میں لینا ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید عدلیہ کے سامنے جو اس وقت سارے بڑے ایشوز ہیں وہ صرف پالیٹکس کے ہیں. بدقسمتی سے یہ ہم نے دیکھا میری کوئی اس میں کوئی رائے نہیں ہے. لیکن جس طرح قاضی فائز کے سامنے ایک بات کی ہے کہ جو 2 نمبر بینچ تھا, 2 رکنے, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی, کم سے کم ہم ججز کو تو بتا دینا کہ یہاں پہ جو اپیکس کورٹ ہے اس میں طریقہ کار کیا ہے, کون سے کیسز کو اپنے پہلے سننا ہے, کون سے کیسز کو بعد میں سننا ہے. میرا خیال ہے کہ یہ ایک سمت کی تعین کرے گا کہ جس طرح آپ نے بھی ایک کوشچن آپ نے کیا ہے کہ جی عام آدمی کے لیے کہ عدلیہ کا رخ اور ہے اور اشرافیہ کے لیے اور ہے, تو میرے خیال میں یہ جو کیس تھا کہ 2 ہفتے پہلے اس سمت کی تعین کر دے گا. آپ کا اگر قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو اس بات کا جواب مل جاتا ہے تو میرے خیال ہے کہ قوم کو بھی مل جائے گا. دوسرا یہ ایک واضح طور پہ ایک ڈویژن ہے کہ لاکھوں کی کیس میں, نہ صرف اس میں سپریم کورٹ کی بات نہیں کر رہا, میں سارے بورڈ کی کورٹس کا, لوور کورٹس کی میں بات کر رہا ہوں, لاکھوں کی کیس میں کیسز پینڈنگ ہیں. اور واقعی لگتا ایسا ہے کہ جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے لیے سٹینڈرڈز اور ہیں, اور اس کے بعد جو عام لوگ ہیں ان کے لیے اور ہیں. عدلیہ کے بھی اپنے بڑے مسائل ہیں, لیکن آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اور ایز آف ناؤ میرے پاس کوئی واضح کوئی جواب نہیں ہے, لیکن ایک چیز میں کہہ سکتا ہوں, میں آپ کے متفق ہوں کہ واقعی ایسا ہے کہ ایک ڈویژن ہے. غریب عوام کو تو خریدنا پڑتا ہے وہاں پہ جا کے عدالتوں میں. کبھی آپ کا اگر کبھی چکر لگا ہو, میں نے تو کرائم رپورٹ میں بڑی کی ہے, تو ہمیں اندازہ ہے اس طرح کے کہ شریف آدمی اب بھی گھبراتا ہے عدالتوں میں انصاف پہ جانے سے. جب تک آپ اس کو آپ ٹھیک نہیں کریں گے, پروسیس کو اسموتھ نہیں کریں گے, تو جس طرح کہتے ہیں کہ ہم جو روزگار اور پرووائڈ کریں گے, اس کے بعد جو انصاف ہے اور پھر ڈور سٹیپ پہ پرووائڈ کریں گے. یہ مجھے نہیں لگتا کہ ہماری زندگی میں شاید ایسا ہو سکتا ہے, لیکن اگر ایسا ہو سکے تو یہ بڑا ریمارکیبل, بہت بڑا ایک قدم ہوگا اگر یہ لوگ اٹھا سکے. لیکن مجھے لگتا نہیں ہے, کیونکہ اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے پرائورٹیز ہی اور ہیں. کیونکہ شہر اقتدار میں رپورٹنگ کرتے ہوئے 20 سال ہو گئے ہیں, یہاں پہ مجھے ایک چیز کا بڑا احساس ہوا ہے کہ یہ لوگ عوام کے لیے تو آتے ہیں, یہ صرف اپنے لیے آتے ہیں. اور یہی وجہ ہے
کہ ایک ریسپانسبلٹی بنتی ہے اس کے اوپر ووٹرز کے اوپر کہ جب آپ ووٹ دیتے ہیں تو ایک ایسی قیادت کا چناؤ کریں تو کم سے کم آپ کا مسائل ہے. اور میں آپ کو اپنے گاؤں کی مثال دے دیتا ہوں. تو وہاں پہ جب چناؤ ہوتا ہے اس کے بعد لوگ تو آ گئے یہاں پہ کام آ رہا ہے اور وہ ہم صحافیوں کے پیچھے پڑ رہے ہوتے ہیں. میرے ڈھیر سارے پولیس وہاں پہ ہیں. لیا کی زمین بڑی سرخیز ہے, اس میں بڑے بڑے صحافی پروڈیوس کیے ہیں, زید کی چوری روف پلاسا اور بھی بہت بڑے لوگ ہیں وہاں سے آئے ہیں, تو ان کے پیچھے پڑے ہوتے ہیں. لیکن ان کے جو فرض بنتا ہے کہ جن کو بھیجتے ہیں پارلیمنٹ میں ان سے پوچھتا کیوں نہیں ہے. لیکن اب میرا خیال ہے چیزیں تھوڑی سی تبدیل ہو رہی ہیں, اب لوگ پوچھنا بھی شروع ہو گئے. شروعات ہوئی ہے میرے خیال ہے کہ فیوچر از برائٹ, میرا اپنا ذاتی خیال. چلیں امید کرتے ہیں کہ فیوچر برائٹ ہو, کیونکہ اگر ہم پچھلے سالوں کی بات کریں یا تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو جتنے بھی سیاستدان آئے ہیں انہوں نے سوائے اپنے مطلب کے, اپنے مقصد کی چیزوں کے اور کوئی عوام کے لیے کام نہیں کیا. خواجہ صاحب, ملک میں موجودہ سیاسی نظام اور کلچر آپ کو کیا لگتا ہے کب تبدیل ہوگا, یا پھر یہ ملک اسی طرح سے چلتا رہے گا؟ کیونکہ جتنے بھی سیاستدان آئے, جیسا کہ قصور صاحب نے بات کی عمران خان کی, انہوں نے سوائے سوشل میڈیا کے اس پہ انویسٹ کرنے کے اور کچھ بھی ایسا کوئی کام نہیں کیا کہ ینگسٹرز ان کے خوش ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ سوشل میڈیا ٹیم ایسے لوگ موجود ہیں جن کو ایک بھی پیسہ ادا نہیں کیا جاتا, اور وہ بیچارے ان کے ساتھ مل کے کام تو کرتے ہیں لیکن بیہائنڈ دا سین جب ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ روتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ تمام چیزیں کس طرح سے ختم ہوں گی؟ یہ سیاسی کلچر, یہ اپنے مفاد کی سیاست, اس کو کب ختم کیا جائے گا؟ دیکھیں, اس ملک میں جو اس پارلیمانی نظام کے خلاف قوتیں ہیں وہ باقاعدہ ایک ایجنڈے پر سیاست کو گالی اور سیاستدان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ 2008 سے 2013 تک کا اسمبلی کا ٹائم دیکھیں کہ 101 امینڈمنٹس میں ترامیم امینڈمنٹس کی گئی کانسٹیٹیوشن میں, 101 ترامیم. اور آپ کا ملک اس وقت اگر بچا ہوا ہے تو اس میں ایٹمی پروگرام کے ساتھ ساتھ 8ویں ترمیم ہے جس سے صوبائی خود مختاری کے بعد یہ ملک بچا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو بالکل بلڈوز کر دینا کہ سیاستدان اسمبلیز میں آ کر کچھ نہیں کرتے, یہاں آ کر لیجسلیشن نہیں کرتے, یہاں آ کر کام نہیں کرتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انصاف نہیں ہوگا. اس ملک میں دو قوتیں کام کر رہی ہیں. ایک وہ جو اس پارلیمانی نظام کے خلاف ہے, جو یہاں پر صدارتی نظام چاہتا ہے, اور جس کا ایک مہرہ عمران خان کی صورت میں ان لوگوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے, جو 33 سیٹوں پر اپنے پیپرز جمع کرا کر اس ملک کو, اس قوم کو, اسٹیبلشمنٹ کو کیا میسج دینے جا رہا ہے کہ وہ ون مین شو بننا چاہ رہا ہے کہ خیبر ٹو کراچی میں. جہاں تک اگلی بات ہے, آپ کے پروگرام کے آج کا ٹاپک انتہائی خوبصورت ہے, وہ ہے آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی. میں بھی خوش آمدید کہوں گا محترمہ ملک صاحبہ کو کہ جنہوں نے تحریک اسلام آباد کے حوالے سے یہ تحریک شروع کی, اور آن ایئر ان کے ساتھ ایک مشورے کے طور پر اور ہسٹری کے طور پر بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ اسلام آباد ہمارا بے شک دنیا کا دوسرا خوبصورت ترین کیپٹل ہے, لیکن توجہ نہ ہونے کی وجہ سے ہوا کیا کہ 3 MNAs کی سیٹس ہیں لیکن پروونشل اسمبلی نہیں ہے, اور جو پنجاب میں اور KP میں اور باقی پورے پاکستان میں جو ریشو ہے وہ 1 MNA کے ساتھ جو الیکشن رولز اور الیکشن ایکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ 8 لاکھ 8.5 لاکھ آبادی پر NA کا حلقہ ہوگا, اور اس کے نیچے 3 سے 4 لاکھ آبادی پر MPA کا حلقہ ہوگا. تو پھر کیوں نہ جب 3 سیٹس MNA کی ہیں تو اس کے ساتھ 6 یا 7 سیٹس MPAs کی بھی کانسٹیچوئنسی یہاں پر کریٹ کی جائیں, جو دستور کے مطابق ہیں, جو آئین کے مطابق ہیں, جو پاپولیشن پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. اور اس کی واضح مثال دہلی کی صورت میں انڈیا میں ہمارے پاس موجود ہے کہ وہاں دہلی کو بھی انہوں نے کیپٹل کے ساتھ ساتھ پروونس ڈکلیئر کیا, اور اب اس وقت اسلام آباد کا جو چیف کمشنر ہے وہ چیف سیکرٹری بھی ہے, وہ چیف منسٹر بھی ہے, وہ چیئرمین CDA بھی ہے, وہ تمام اختیارات رکھتا ہے. تو یہ جو ہمارے ملک میں عادت ہے, مثلا سپریم کورٹ نے کہا پرائم منسٹر ون مین شو تھا, سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ میں فرمایا کہ فیڈرل گورنمنٹ مینز دا پرائم منسٹر اینڈ کیبنٹ. تو اسی طرح ہم
یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ مینز چیف جسٹس آف پاکستان اینڈ ججز آف دا سپریم کورٹ. جہاں تک بینچز کی بات ہوئی یہاں پر تو رولز 1956 کے تھے جس کے تحت ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ٹرائل ہوا تھا. اب سپریم کورٹ رولز 1980 ایگزسٹ کرتے ہیں جس کے مطابق یہ اختیار چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس ہے کہ وہ بینچ کانسٹیٹیوٹ کریں, لیکن معذرت کے ساتھ اس میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ وہ اپنی مرضی سے پک اینڈ چوز سے اس کو امینڈ بھی کر سکتے ہیں کہ فلاں چلا جائے اور فلاں آ جائے. یہ رولز میں جس کو ہم فالو کرتے ہیں 1980 کے سپریم کورٹ رولز, اس میں کہیں پر نہیں لکھا ہوا. پچھلے دنوں پولیٹیکل پارٹیز, ڈیموکریٹک پارٹیز نے جو سو موٹو کیس میں جا کر اپنا مقدمہ پیش کیا وہ یہ کیا کہ اگر بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ 1 to 9 سینئر موسٹ ججز اسکپ کیے بغیر, ڈیلیٹ کیے بغیر یہ بینچ بنا دیا جائے. اور اگر یہ پاسبل نہیں ہے تو پھر رولز میں امینڈمنٹ کی جائے کہ چیف جسٹس صاحب پک اینڈ چوز کریں گے اور اپنی مرضی سے بینچ بٹھائیں گے. افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ اس ملک میں جیسے ہی بینچ کانسٹیٹیوٹ ہوتا ہے تو فیصلہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, مجھ جیسے یا میں تو بہت ہی ادنا ہوں, ہمارے پولیٹیشنز, ایک عام آدمی وہ بیٹھ کر یہ بتا سکتا ہے کہ فیصلہ کیا ہونے والا ہے. یہ کچھ ہمیں دھونا پڑے گا. ہمیں آئین کی حکمرانی چاہیے, قانون کی حکمرانی چاہیے اور آئین کی بالادستی چاہیے, اور ڈیموکریٹک فورسز کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ہمیں کسی مہرے کو, کسی صدارتی نظام لے آنے والے کو, کسی سیاست کو گندا کہنے والے اور سیاستدان کو گالی دینے والے کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے, ڈسکریج کرنا چاہیے. یہ ہے ہمارے. ٹھیک ہے مس آسما, تمام سیاسی جماعتیں ایک ہی منشور لے کے آتی ہیں, ان کے منشور میں شامل ہوتا ہے صحت, تعلیم اور پانی. وہ تمام چیزیں آپ کے منشور میں بھی شامل ہیں. میں نے آپ کا منشور بھی سنا, تو آپ مجھے یہ بتائیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان میں سے کون سی چیز ایسی ہے جو انفرادیت رکھتی ہے, دوسرے سیاستدانوں سے آپ کو مختلف بناتی ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ اسی چیز کے حوالے سے یا اسی چیز کے بل بوتے پہ آپ کامیاب ہوں گے؟ دیکھیں اس وقت جو پالیٹکس چل رہی ہے نا وہ نان پروگریسو چل رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیں کہ یا تو پاسٹ کی بات کر رہے ہوں گے یا جو کرنٹ سچویشن ہے, کوئی بندہ بھی فیوچر کو انویژن نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, یقیناً بنیادی حقوق جو ہیں سب کے, پانی, بجلی, گیس, یہ تو سب کے ایجنڈے میں شامل ہے. لیکن ہم جس چیز کو کیٹر کر رہے ہیں وہ آپ کے جنریشن ایشوز ہیں, ایسے وہ ایشوز جو ہمارے آنے والی جنریشنز کو فیس کرنے پڑیں گے. بڑا آسان ہے یہ بات کہہ دینا کہ ابھی آبادی اتنی ہو گئی ہے, اچھا ریسورسز مینیج کر لیں گے, لیکن someone has to envision it. لیڈر کا کام کیا ہوتا ہے؟ لیڈر کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ آنے والے وقت کا جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرے, اس کو انویژن کرے اور لوگوں کو بتائے کہ یہ اسٹریٹجی ہے جس سے آپ جو ہے اپنے ٹارگیٹ کو گول اچیو کر سکیں گے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ اس وقت جیسے بھائی نے بھی بات کی پروویژنل اسمبلی کی, میں بالکل اس کو سیکنڈ کروں گی. 3 MNAs ہیں, ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اپنے ایریا یا کانسٹیٹوئنسی کی بات نہیں کرتا. الیکٹ تو وہ لوگوں کے جو ووٹ ہے اس کو لے کے ہوتے ہیں, لوگوں کا جو اعتماد ہے لوگوں کے مسائل کے لیے آتے ہیں پارلیمنٹ میں. لیکن جب وہ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں تو وہ اپنی سیاسی پارٹی کے ورکر ہو جاتے ہیں, نہ تو وہ اپنے عوام کی بات کرتے ہیں, نہ وہ اپنے حلقے کی بات کرتے ہیں. اور اسلام آباد میں سب سے بڑا جو ہم نے ایک سیٹ بیک دیکھا وہ یہی دیکھا کہ مسائل بڑھتے گئے اور کسی نے بھی اس پہ بات نہیں کی, کیونکہ ان کے پولیٹیکل جو بھی انٹرسٹ تھا اس سے وہ چیز میچ نہیں کرتی تھی. جب ہم تحریک اسلام آباد کی بات کرتے ہیں تو ویسے اگر ہم اس کا کمپیریزن باقی سٹیز کے ساتھ کریں, سوری میں نے آپ کی بات انٹرپٹ کی, پھر ہم وہیں سے کنٹینیو کریں گے. اگر ہم اسلام آباد کی باقی سٹیز کے ساتھ بات کریں تو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں, جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں, ان کا سب سے زیادہ فوکس اسلام آباد ہی رہتا ہے. سینٹرل پنجاب کی بات کریں, سینٹرل سندھ, انٹیریئر سندھ کی بات کریں, بلوچستان کی بات کریں یا جنوبی پنجاب کی بات کریں, تو ان چیزوں کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے. ترقیاتی کام بھی ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں اور باقی چیزیں بھی ان کے منشور میں شامل ہوتی ہیں جن کو وہ پورا کرتے ہیں. دیکھیے اگر اسلام آباد میں کام ہوا ہوتا تو جو مسائل اس وقت بڑھ گئے ہیں, آپ کو ہر 1 کلومیٹر کے بعد آپ کو 10-12 بیگرز جو ہیں وہ آپ کو سڑک پہ کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. 60-70 ہزار بچہ آپ کے اسکولوں سے باہر چلا گیا ہے. 3 صرف ہاسپٹل ہیں مین جو کہ اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں. بیسک فیسلٹیز لوگوں کے پاس نہیں ہے. یہ لیگل سوسائٹی ہے, یہ انلیگل سوسائٹی ہے, یہ فیسلٹیز یہاں پہ ملیں گی. یہ جو غیر منصفانہ نظام ہے اسی کے خاتمے کے لیے تو ہم سب آگے آئے ہیں. دیکھیں اسلام آباد کے ہر شہری آئینی طور پہ حق رکھتا ہے کہ اس کو تمام وسائل جو ہے, بیسک نیسیسٹیز جو ہیں وہ اس کو پرووائڈ کی جائے. لیکن کیونکہ اس علاقے میں جو لوگ باہر سے آتے ہیں ان کا کیا کام ہوتا ہے, یہاں پہ بھی
آ رہے ہیں, خود بھی آ گئے ہیں باہر سے صوبوں سے, جب ریپرزینٹیشن کے لیے آتے ہیں ان کے ساتھ پورے 10-12 لوگ کی ٹیم ہوتی ہے, وہ آتے ہیں یہاں پہ رہتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. جو اسلام آباد کے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس نہیں کرتے. اسلام آباد کے جو مین ایشوز ہیں اس میں اس وقت جو ہمیں آبادی کے ساتھ ساتھ جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سر اٹھاتا ہوا نظر آ رہا ہے. آج اگر میں اسلام آباد کی بات کروں تو 700 فٹ پہ جا کے آپ کو اسلام آباد میں پانی مل رہا ہے. اس پہ کیوں نہیں کوئی کام ہوا, کیوں نہیں رین واٹر ہارویسٹنگ پہ کام ہوا, کیوں نہیں انہوں نے واٹر ریزروائرز بنائے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے آنے والی نسلوں کو فیس کرنی پڑیں گی. کم از کم جیسا اسلام آباد ہمیں 25-30 سال پہلے ملا, ہم ویسا تو اپنی نسلوں کو ڈیلیور کر سکیں. اور یہی ہمارا مین موٹو ہے کہ ہم کم از کم پرانا یا نیا اسلام آباد نہیں یا پاکستان نہیں, ہم کم از کم ایک بہتر پاکستان اپنی آنے والی نسلوں کو دے سکیں. لیکن ہم صرف اپنے اینڈ پہ یہی کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے پاس ہمارے اختیار میں ہے کہ ہم کم از کم اپنی آنے والی نسلوں کو ایک فائٹنگ چانس تو دیں نا, ایک ایسا انوائرمنٹ تو دیں کہ وہ آنے والی دنیا سے کمپیٹ کر سکے. اور یہ اسی وقت ہوگا جب ان کے ایشوز کو ایڈریس کیا جائے گا, تمام جتنے بھی میٹرز ہیں ان کو انویژن کیا جائے گا, ان پہ اسٹریٹجی پالیسیز بنائی جائیں گی. دیکھیں جتنی بھی قومیں ترقی یافتہ قومیں ہیں نا, وہ نیشنل پرسپیرٹی کی بات کرتی ہیں. ہر بندے کو, ہر انڈیویجول کو ساتھ لے کے انہوں نے اٹھنا ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ بھئی نفسا نفسی کا جو اس وقت عالم برپا ہے, ایک پولیٹیکل پارٹی ہے وہ اپنے انٹرسٹ میں بات کرتی ہے, دوسری پولیٹیکل پارٹی اپنے انٹرسٹ میں بات کرتی ہے, اور قیامت کا ایک منظر ہمیں اپنے عوام پہ نظر آتا ہے. ڈیموکریسی کا جو ڈینومینیٹر ہوتا ہے نا وہ پبلک ہوتی ہے, جمہور ہوتی ہے. آپ نے اس کی بہتری کے لیے کام کرنا ہوتا ہے. لیکن ویری انفارچونیٹ کہ ہمیں جتنی بھی پارٹیز نظر آئی ہیں وہ صرف اپنے لیے کام کرتی ہیں, لیکن عوام کے حق میں ان کا دن بدن جو انٹرسٹ ہے وہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے قصور صاحب, ہم لوگ جمہوری نظام کی بات کر رہے ہیں, عدلیہ اور قانون کی بات کرتے ہیں, آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, لیکن ابھی پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے جو اسلام آباد کا کیس ہوا, گولر شریف میں جو بچے والا انسیڈنٹ ہوا, ان کی ابھی تک رپورٹ آپ کو پتہ ہے کہ درج نہیں ہوئی تھانے میں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس اسما نے بات کی کہ یہ پانی کے جو پرابلمز ہیں ان کو دیکھیں گے, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اسلام آباد میں پانی کے مسائل کے علاوہ بھی بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن کو حل کرنے کی ضرورت ہے؟ جیسے ہم قانون کی بات کرتے ہیں, کوئی رپورٹ درج کروانے جاتا ہے اس کی رپورٹ درج نہیں ہوتی. تعلیم کی بات کرتے ہیں, اس کے علاوہ اور اگر ہم عدالتی نظام کی بات کرتے ہیں تو وہ تمام چیزیں ایسی ہیں جن کو حل کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. دیکھیں ڈھیر سارے مسائل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو آپ نے کوشچن کیا وہ بچے والا واقعہ, تو اس نے مجھے جھنجھوڑ کے رکھ دیا کہ مطلب آپ کیپٹل میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک اتنا بڑا ایک واقعہ ہوا ہے کہ بچے کی تقریباً جان ہی جا چکی تھی اور اس کو انہوں نے زندہ درگور کر دیا. مجھے یاد ہے کہ آج سے کوئی 7-8 سال پہلے ہمارے ایک دوست نے ایک سٹوری کی تھی وہاں سے بلوچستان سے کہ 4 عورتوں کو زندہ درگور کر دیا. وہاں پہ ایک ہلچل مچ کی تھی پوری دنیا میں. اور میرا خیال ہے کہ جو اسی قسم کا ملتا جلتا واقعہ ہے کہ ایک بچے کو اپنے نیم مردہ حالت میں آپ نے اس کو زمین میں دفن کر کے آپ چلے گئے, اور لکیلی وہ اس کی جان بچ گئی. لیکن جو اس کے بعد ہوا, میرا خیال ہے کہ انسانیت چیخ اٹھی ہے. اسلام آباد میں آپ بیٹھ گئے کہ 2 پولیس اسٹیشن کا ایک کوسچن مارک ہے اس کی, جو اس وقت پولیس ہے اس کے جو ایلیٹ ہے اپنا اسلام آباد پولیس کی, جو ناصر اکبر خان صاحب وہ بڑے ویل ریپورٹڈ آفیسر ہیں, ہی از آئی جی کرنٹلی, تو ان کو ایک کوسچن کرنا چاہیے, ان کو بلکہ اس کے اوپر سو موٹو ایکشن لینا چاہیے ایز اے آئی جی چیف, کہ آپ 2 تھانوں کی حدود وہ ابھی تک تعین نہیں کر سکی کہ ہماری حدود کہاں پر ہے, تو کیا یہاں پہ آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ اور دوسرا سب سے بڑا جو ایشو یہاں پہ اس وقت آپ مجھے بتائیں کہ کتنی سوسائٹیز کام کر رہی ہیں یہاں پہ کوئی 50 سے زیادہ سوسائٹیز ایسی ہیں جو رجسٹرڈ نہیں ہیں, جن کو این او سی نہیں ملا, لیکن وہاں پہ جائیں دیکھیں وہاں پہ گھر بن رہے ہیں. اور دوسرا جو ہمارے پینلسٹ نے ایک کوسچن کیا ہے کہ ریزروائر آپ لوگ آپ کے پاس وہی ہے ٹھکے سے, اور ایک رابل ڈیم میرے خیال میں ہو گیا, ایک سملی ڈیم کا تو عطا پتہ وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت ہی ابھی تک قائم ہے, ورنہ شاید یہ لوگ اس کو بھی ختم کر دیتے. انہوں نے بہت بڑا ایک کوسچن ریز کیا ہے کہ آنے والی نسلوں کے لیے آپ نے ایک ویزیبلی ہے پھر تصور آپ نے پیش کر دیا, جہاں کو پانی نہیں ہوگا تو اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ ترجیحات ہو رہے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جتنی بھی یہاں پر رول کرنے آئے ہیں لوگ, ان کا تعلق اسلام آباد سے بہت کم رہا ہے. جنوبی پنجاب سے آگے کچھ پرائم منسٹر, آپ کراچی سے آگے, سندھ سے آگے, یا ایون کے پشاور والی سائڈ سے آپ نے وہ وہاں سے امپورٹ کر لیا, لیکن سب کے جو فوکس تھا وہ اپنے اپنے علاقے تھے, اپنے اپنے لوگوں نے موسٹلی جہاں پہ جگہ بھری ہے, یہاں پہ کسی نے فوکس نہیں کیا. اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ الیگل سوسائٹی کو جہاں پہ دھندا ہو رہا ہے, جو آپ نے لا اینڈ آرڈر کی جہاں پہ سچویشن, آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ 2 تھانوں کو ابھی تک اس کے اوپر ابہام ہے کہ ہماری حدود کہاں سے شروع ہوتی ہے اور کہاں تک ہے. تو میرا خیال ہے کہ پھر تو خدا ہی حافظ ہے. اور بھی ڈھیر سارے مسائل ہیں, لیکن اس کا واحد حل یہی ہے کہ جو ہمارے پالیسی ساز ہیں
ان کو دیکھنا پڑے گا, ان کو سمجھنا پڑے گا, آنے والی نسلوں کے لیے کیسا پاکستان چھوڑ کے جانا ہے, پھر کہیں جا کے ان کے مسائل آپ کے پاکستان کے حل ہوں گے. ٹھیک ہے خواجہ صاحب, ایک طرف تو ہم غریبوں کی بات کرتے ہیں کہ ان کی رپورٹ بھی درج نہیں ہوتی, دوسری طرف ہم جمہوری نظام کی اگر بات کریں, اس کا سب سے بڑا جو ثبوت ہے وہ عمران خان کی گرفتاری کا انسیڈنٹ ہے. جب اس کو گرفتار کرنے کے لیے جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ وہ سو رہے ہیں اور وارنٹ گرفتاری تک وہ انہوں نے اس کو ریسیو نہیں کیا, وہ کسی اور نے کیا. کیا یہ ہے جمہوری ملک؟ کیا اسی طرح سے پاکستان چلے گا؟ جی آپ نے بالکل درست فرمایا. دیکھیں ایک عام آدمی میں اور ایک لیڈر میں, وہ خود ساختہ ہو یا لیڈر ہو, اس میں فرق ہوتا ہے. دو انسیڈنٹ میں آپ کو بیان کرتا ہوں. کلپ ہے, دیکھیں آپ. جب آصف علی زرداری کو گرفتار کرنے کے لیے گئے تو آصفہ بھٹو اور بلاول بھٹو نے اسمائلنگ فیسز کے ساتھ اپنی گرفتاری پیش کی. نیب کو 1.5 سال تک جیل میں رہے, نہیں پتہ چلا آج تک کہ کیا کیس تھا اور کیا اس کی پنشمنٹ ہے. پھر ایک اور ڈیموکریٹک لیڈر نواز شریف جس کا نام ہے, وہ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر آتا ہے اور سیدھا جیل میں چلا جاتا ہے. آپ نئے پاکستان کی بات کرتے ہیں, آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, آپ اپنے آپ کو مسلم امہ کا واحد بہادر لیڈر کہتے ہیں, اور آپ گرفتاری پیش نہیں کرتے. آپ اپنے آپ کو above the law سمجھتے ہیں, آپ اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں. آپ ویڈیو لنک کے لیے اپلیکیشن دیتے ہیں, آپ کے ایکشنز بزدلانہ ہیں اور آپ کی بڑکیں سلطان راہی کو کراس کرتی ہیں. اتنی غیر سنجیدگی, اور میں حیران ہوں شہری کے طور پر کہ جو لوگ ان کے فالورز ہیں, جو ان کی صبح دوپہر شام کے یو ٹرنز, ان کی باتیں, ان کے ایبسولوٹلی ناٹ, ان کے ہم کوئی غلام ہیں, اور پھر ٹی وی پر بیٹھ کر چلیں ہم نے عمران خان کی بہت برائیاں کر لی. خواجہ صاحب میری بات سنیں, ہم لوگ اقتدار میں بیٹھے لوگوں کی بھی بات کرتے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں, جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے گئے آئی جی, وہاں پہ 20 سے 25 لوگ موجود تھے, ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ دوسری بات یہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ حکومتی اراکین جو موجود ہیں اس وقت اقتدار میں, وہ صرف عمران خان کی دوڑیں لگوائیں گے یا پھر اس کو گرفتار بھی کریں گے؟ گرفتاری کرنے میں وہ سیریس بھی نظر آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ دیکھیں, جب قانون ہمیشہ اپنا راستہ خود بناتا ہے, اور آپ کے انٹیریئر منسٹر نے کہا ہے کہ جب ہم نے گرفتار کرنا ہوگا تو ہم جب کرنا ہوگا اس میں دیکھیں صورتحال یہ ہے. میں نے جو بات پہلے کی, اس ملک میں سیاسی عدم استحکام ود میلافیڈی انٹینشن پیدا کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, کیا ضرورت تھی 2 اسمبلیاں توڑنے کی اور پھر یہ شور مچانے کی کہ ود ان 90 days آپ الیکشن کرا دیتے ہیں؟ کرنا چاہیے, آئین سے اوپر کوئی نہیں ہے. اگر آئین 90 days کہتا ہے تو آپ بالکل کرائیں. وہ ضرورت تو بتائیں, آپ اقتدار میں ہیں, دونوں جگہ چیف منسٹرز آپ کے ہیں, اور آپ بغیر کسی وجہ کے, کیونکہ 26 نومبر کو آپ نے یہ سوچا. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ پاکستان ہے, یہ عمرانستان نہیں ہے, یہاں پر کوئی لاڈلا نہیں ہے. ایک آدمی بیٹھے تو جو جماعتیں اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ لاڈلی نہیں ہے؟ لاڈلے تو یہاں پہ سبھی ہیں. مجھے پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان کے ساتھ ساتھ کوئی سورما ایک لاجک دے دے کہ 2 چلتی اسمبلیز انہوں نے ایک جھٹکے میں توڑنے کی, سوائے اس کے کہ اس ملک میں سیاسی عدم استحکام رہے. اور کیا وجہ ہے؟ ٹھیک ہے, اور کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ سیاسی عدم استحکام پیدا ہو, افراتفری پیدا ہو, ملک الیکشن کی طرف جائے؟ کیا آپ معاشی طور پر متحمل ہیں اس وقت کہ آپ ارب ہار روپے خرچ کریں؟ لیکن ابھی تو اندر کی جو باز گشت ہے وہ سنائی دے رہی ہے کہ الیکشن 2024 یا 2025 میں ہوں گے. عمران خان نے بھی کہا تھا گرفتاری سے ایک دن پہلے کہ ہم ڈسکشن کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم ٹیبل ٹاک کرنے کے لیے تیار ہیں, تو الیکشن بے شک 2024 میں کروا دیے جائیں. دیکھیں, جس شخص کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی تو کوئی بات نہیں ہے, اس کی بات کو سیریس لینا. تو الیکشنز کی بھی تو وہی بات کر رہے ہیں نا کہ الیکشن کروائیں, اسمبلیاں بھی تو انہوں نے تحلیل کی ہے. دیکھیں, اس نے کہا ہے کہ مجھے گود لے لیں. ٹھیک ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کو وہ کہتا ہے کہ جی اس کو کورٹ مارشل کر دو اور مجھے گود لے لو.
ठीक है। वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान जिस दिन हुआ, शायद मैं पाकिस्तान का पहला वाइट शख्स हूँगा जो इसके साथ खड़ा हूँगा। वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। अगली बात मैं करना चाहता हूँ, ठीक है, जरा जल्दी जल्दी मिस आसमा की तरफ करता हूँ। जो आपने कहा इमरान खान के बारे में कि वो कहते हैं कि सॉरी 2024 में इलेक्शन हो, देखें अगर आइन इस बात की इजाजत देता है, हमें इंफरादी तौर पर हर शख्स को ये बात ज़हन नशी करनी चाहिए कि आइन की बालादस्ती हो, कानून की हुक्मरानी हो। अगर आइन मुल्क के हालात, मुल्क के मौशी हालात, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, सेंसिस की सिचुएशन, सैलाब की सिचुएशन, दहशतगर्दी की सिचुएशन अगर इजाजत देती है इलेक्शन हो, तो जो आइन में मौजूद है उसके मुताबिक इलेक्शन होना चाहिए। लेकिन अगर आइन ये रिलैक्सेशन देता है कि इन सर्टन केसेस, इन स्पेशल केसेस इसको एक्सटेंड किया जा सकता है, तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है। उनको करने दें, उनको देखने दें। लेकिन मैं बतौर शहरी ये समझने से आ रही हूं कि एक खुद साख्ता पॉपुलर लीडर, एक बड़ी जमात का लीडर विदाउट एनी रीजन एक चलते हुए मुल्क की 2 असेंबलियों को तोड़ देते। ठीक है मिस आसमा, हमारे मुल्क में अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो आपको भी पता है, बहुत अच्छी तरह से जानती हैं कि पावर पॉलिटिक्स है। यहाँ पे वही हाल है, माइट इज़ राइट वाला। तो क्या आप माशी और फाइनेंशियली तौर पे इतनी स्ट्रॉन्ग हैं कि आपको अगर कभी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है तो आप उसको फेस कर सकें और अब फाइनेंशियली तौर पे उसको प्रमोट कर सकें? क्योंकि अगर हम पाकिस्तान में सियासतदानों की बात करें तो अरबों रुपया वो इस चीज़ पे लगा देते हैं कि वो इलेक्शन की जो इनकी तहरीक चलती है, आप इस काबिल हैं कि आप उनका मुकाबला कर सकें? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि हम सब जो है ना वो पाकिस्तान से हैं। पाकिस्तान है तो हम हैं। हमारी पाकिस्तान के अलावा कोई पहचान नहीं है। जहाँ पे भी जाएंगे फर्स्ट क्लास सिटीजन हम अपने ही मुल्क में हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान है। अपने शहर को हालात देखते हुए अगर मैं सामने आई हूँ तो बाकी लोग क्यों नहीं आ सकते? इस वक्त हमारी जो यूथ है ना वो इस वक्त नाउमीदी में जा चुकी है। ठीक है। ये जो उम्मीद की किरण जगानी है, ये जो उनकी आंखों में ख्वाब जगाने, ये लीडर्स का काम है। ये उन लोगों का काम है जो कि इस सियासत को समझते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई बंदा भी इस वक्त जो है वो लोगों के बारे में नहीं सोच रहा, मुल्क के बारे में नहीं सोच रहा। एक नफरत नफ्सी का आलम चल रहा है। हर बंदा अपने ही डोमेन में रह के काम करना चाह रहा है। मेरा तो ये ख्याल है कि जितना बजट ये लोग लगाते हैं, अभी आप ये देखें असेंबली उन्होंने इस्तीफे दिए, इस्तीफे दिनों के बाद जब उन्होंने वापस लिए, उस टाइम में जितने भी लोग थे उन्होंने जब इलेक्शन दोबारा अनाउंस हुए तो कितना लोगों का टाइम का भी ज़ाया हुआ और पैसे का भी ज़ाया हुआ। ये बिल्कुल नाजायज़ है। सबसे पहले तो हमें ये डिफाइन करना पड़ेगा कि जो इतना पैसा हम इलेक्शन में लगाते हैं, क्यों लगाते हैं? मेरा ख्याल इलेक्शन सेल को पोर्टल्स बना लेने चाहिए जहाँ पे वो एवरीथिंग इज गोइंग ऑनलाइन। तो अब वैसे भी हम चाहते हैं इस्लामाबाद को IT सिटी डिक्लेयर किया जाए, इंटरनेट फ्री दिया जाए। तो मेरा ख्याल है इससे बेहतर स्टार्ट कोई नहीं हो सकता कि जो पॉलिटिकल कैंपेन में बैनरिंग में लोगों का इतना पैसा ज़ाया होता है, टाइम ज़ाया होता है, उसको जो है हम ऑनलाइन ले जाए। खैर ये तो एक डिफरेंट बहस है। लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पे ये कहूँगी कि अपने शहर के हालात देखते हुए, अपने मुल्क के हालात देखते हुए, अगर हमारी नौजवान नस्ल सामने नहीं आएगी, हमारी बेटे बेटियां सामने नहीं आएगी, तो कोई बाहर से बंदा आके आपके हालात ठीक नहीं कर सकता। ये हम ही है जो चेंज लेके आएंगे। हमने ही वो सिस्टम ऑफ चेंज बनाना है जो कि हमारे मुआशरे को भी अपलिफ्ट करेगा, हमारे पाकिस्तान को भी अपलिफ्ट करेगा इंशाल्लाह। ठीक है मिस आसमा, आपने यूथ की भी बात की, आपने यंगस्टर्स की बात की। डेफिनेटली आपको पता है कि यूथ के हवाले से जब बात की जाती है तो वो साथ भी देते हैं और हम उम्मीद भी करते हैं और इंशाल्लाह आपके लिए हम लोग दुआ गो भी हैं कि आपकी तहरीक कामयाब भी हो। लेकिन इसके हवाले से मैं बस एक बात आपसे पूछना चाहूँगी कि मुल्की हालात जो चल रहे हैं, आपने देखा कि मुख्तलिफ़ किस्म के सियासी कशमकश में चलती है और बहुत सारी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। क्या आपको लगता है कि आप इतनी स्ट्रॉन्ग हैं, अगर अल्लाह ना करे कल आपको जेल की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं तो आप वो कर सकेंगे? देखिए, पॉलिटिक्स जो है ना वो एक टोटली डिफरेंट सिनेरियो है। मैं सिर्फ आपको ये बता दूं कि 2 तरह के पॉलिटिशियंस होते हैं। एक वो होते हैं जो कि लैंड कर जाते हैं और एक हमारी तरह के लोग होते हैं जो हालात से सोसाइटी में मूव करके मसाइल को जानते हुए ऊपर आते हैं। उसमें ठीक है, हर तरह की हर्डल्स आएंगी, लेकिन हमें सिर्फ ये देखना है कि हमारा फोकस क्या है। हमारा फोकस ये है कि हम अपने आने वाली जनरेशन को सिक्योर करें। उसके लिए जितने भी लोग हैं इस्लामाबाद में, अगर मैं खाली पर्टिकुलरली इस्लामाबाद की बात करती हूँ तो बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, आपके हर पॉजिटिव काम को वो अप्रिशिएट करेंगे। मैं यहाँ छोटी सी एग्जांपल दूंगी। मैंने एक अपनी मदद आपके तहत जब हम इस एजुकेशन पे काम कर रहे थे तो हमारे नॉलेज में आया कि पिछले 5 साल में जो आफ्टर स्कूल बच्चे हैं उनका जो नंबर है वो डबल हो गया। इस वक्त 60,000 से ज्यादा बच्चे हमारे जो है वो इस्लामाबाद में कैपिटल में स्कूलों से बाहर हैं।
क्या 23 लाख की आबादी में इतने लोग भी नहीं है कि वो इन 50,000 बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सके? बिल्कुल ले सकते थे, लेकिन उनको वो विजन नहीं दिया गया, उनको वो डायरेक्शन नहीं दी गई। हमने अपनी मदद आपके तहत जो है वो इन बच्चों के लिए स्कूल बनाए, 10 स्कूल मेरे पास है, इंशाल्लाह 100 स्कूल का हमारा टारगेट है, और 100% लिटरेसी के हम इस्लामाबाद में कोई बच्चा भी स्कूलों से बाहर रहने नहीं देंगे। जब ये काम शुरू किया तो एक बच्चे से शुरू किया, लोग जुड़ते गए, वो एक चेन बनती गई, और अल्हम्दुलिल्लाह ये छोटी सी मूवमेंट अब ये बन गई है कि हमें 100% लिटरेसी की तरफ काम करना है। ठीक है। इसी तरह जब भी आप इसी मसाइल को एड्रेस करोगे, कमिटमेंट और विजन के साथ और फोकस होकर काम करोगे, तो लोग जुड़ते जाते हैं और डेफिनेटली चेंज आएगा। और मेरा ख्याल है जो हमारी नौजवान नस्ल है, हमें उस पर बड़ा यकीन भी है, और हमारी उम्मीदें भी बहुत उनसे वाबस्ता हैं। मैं कभी सेमिनार्स में जाऊँ स्पेशली यूनिवर्सिटीज में, तो वहाँ अगर आप पूछे कितने बच्चे बाहर जाना चाहते हैं, तो आधे से ज्यादा बच्चे जो है वो अपने हाथ रेज कर लेते हैं। ये बड़ी अलार्मिंग बात है हमारे लिए कि हमारा सबसे ज्यादा ह्यूमन कैपिटल पढ़ा लिखा बच्चा जो है पाकिस्तान में नहीं रहना चाहता, लेकिन वो क्या करे, उसको वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड नहीं किया गया। अगर हम खाली इस्लामाबाद की बात करें तो इन बच्चों के लिए जॉब्स कितनी है, और अगर जॉब नहीं है तो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज कितनी है। क्यों हमने एकेडमिया बिजनेस से लिंकेजेस नहीं बनाए, क्यों हमने बच्चों के लिए कोई नए बिजनेस मुतारिफ नहीं किए? हम ये चाहते हैं कि इस्लामाबाद के हर यूसी में एक प्रोडक्ट बने और वो इंटरनेशनली हम इसको सिक्योर ब्रांड्स बनाया जाए। इस्लामाबाद में कोई ऐसा ब्रांड नहीं है जो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो। क्यों ऐसा नहीं है? क्यों इन चीजों पे काम नहीं किया गया? क्यों इन चीजों को फोकस नहीं किया गया? एग्रीकल्चर लैंड बेहतरीन मौजूद है, दुबई जैसा शहर अगर जो है वो वहाँ पे सोसाइटीज बन रही है ना एग्रीकल्चर लैंड पे बना सकते हैं, तो हमारे तो इतनी जरखेज जमीन है कि अगर आप पत्थर लगाए, टाइल्स लगाए, थोड़ी जगह रह जाए तो वहाँ से भी निकल आते हैं। बिल्कुल। तो हम अपनी इस चीज को चैनलाइज नहीं कर सकते। सब चीजें मौजूद है, लेकिन फर्क सिर्फ ये है कि कोई बंदा उस कमिटमेंट के साथ नहीं आ रहा कि हमने अपने आने वाली नस्लों को इससे बेहतर जो है वो पाकिस्तान देना है। ठीक है कसवर साहब, पूरी दुनिया में जहाँ पर भी कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेटिक स्टेट की बात की जाती है, वहाँ आपने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन में इतनी तरामीम नहीं की जाती जितनी हम लोग कर चुके हैं। तकरीबन 20 से ज़्यादा अमेंडमेंट्स ऐसी हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स ऐसी हैं जो हम कर चुके हैं। इसके बावजूद जमहूरियत उस तरह से फली फूली नहीं है जिस तरह से होना चाहिए था। इसकी क्या वजूहात हैं, क्या इसका कौन ज़िम्मेदार है, और इसके साथ साथ आप मुझे ये बताएं क्या इसके ज़िम्मेदार सिर्फ सियासतदान हैं या फिर इस्टेब्लिशमेंट है? देखिए, अमेंडमेंट की जब आप बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, तो जाहिर है जैसे हम लोग आगे निकलते हैं 47 में हम लोग आज़ाद हुए, और अब हम 2023 में हैं। मेरे ख्याल है जिस तरीके से हम बढ़ रहे हैं तो अमेंडमेंट की जरूरत तो पड़ेगी। इसको पॉजिटिव तरीके से आप नहीं, इसको बिल्कुल कि हमारी जो पार्लियामेंट है वो काम कर रही है, बाकी दूसरा मायूस होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जिस तरह हमारी पैनलिस्ट ने ये बात की है, तो मुझे बड़ी इनकी बातें सुन के बड़ा खुशी महसूस हुई है, क्योंकि हिस्ट्री का स्टूडेंट में मैं रहा हूँ। जिस तरह सिंगापुर की हिस्ट्री थी, जिस तरह इन्होंने दवाई की बात की है, तो वाकई एक वी लैक एक्चुअली विजन। अगर ऐसे लीडर, ऐसे पढ़े लिखे लोग आ जाते हैं तो इसका मतलब है कि हम आगे निकल सकते हैं। दूसरा, और हम चाहते भी हैं कि एजुकेटेड लोग सामने आए और यूथ सामने आए, जो यूथ की बात करें। और यहाँ पे आप देखें कि जो भी सियासतदान आते हैं वो सिर्फ नौकरियों की बात करते हैं, लेकिन मिस आसमा ने आपने देखा कि नौकरियों के साथ साथ बिजनेस की भी बात की कि बच्चों के लिए बिजनेस होना चाहिए, एंटरप्रेन्योर होना चाहिए, ताकि वो लोग इस काबिल हो। हम लोगों का प्रॉब्लम क्या है कि हम लोग हमेशा से बच्चों का माइंड ये बना देते हैं कि अगर आप पढ़ेंगे तो आप नौकरी अच्छी करेंगे, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। एक्जेक्टली ऐसा है। इन्होंने एक और बात की जिक्र उठाया है कि ब्रेन ड्रेन की बात की है। मुझे याद है कि जब मैं लास्ट टाइम इसमें अपने काम के सिलसिले में, रिपोर्टिंग के सिलसिले में मैं काबिल था, 17 अक्टूबर में वहाँ पे गुजारा, तो मैंने जितने भी वहाँ से लोगों से बात की जो गवर्नमेंट में आया था, उन्होंने एक बात की कि हमारा सबसे बड़ा लॉस हुआ है, हमारा पढ़ा लिखा लोग तबका यहाँ से निकल गया। कैन यू इमेजिन कि वहाँ पे एक डैम है, पानी की हम बात कर रहे थे, वहाँ पे उस डैम को मैनेज करने के लिए लोग इनके पास नहीं थे। अब तो खैर उन्होंने ओवरकम कर लिया। तो ब्रेन ड्रेन पाकिस्तान के अंदर मुझे जरा डेटा इकट्ठा करें जितने पढ़े लिखे लोग यहाँ से निकल चुके हैं, दैट इज अलार्मिंग। बाकी यही आपके क्वेश्चन की बात, पार्लियामेंट अपना काम कर रही है। अमेंडमेंट मैं तो कहता हूँ कि ये इस तरह से सिलसिला चलता रहना चाहिए। आपको जरूरत पड़ती रहती है, अगर आपने फेस रखना है इसके साथ, दुनिया के साथ। अभी तो हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री से न्यूक्लियर कंट्री और $1 बिलियन के लिए हम भीख मांग रहे हैं। मेडिकल पॉलिसी के अंदर थोड़ी सी तब्दीलियां भी आपको लानी है, जहाँ पॉलिसी का तसलसल, डेमोक्रेटिक सेटअप का तसलसल जरूरी है, वहाँ पे पॉलिसीज के अंदर अमेंडमेंट एक हल्दी साइन है। मैं यही दैट इज द ओनली वे
जो कि इंश्योर कर सकता है आगे निकलने के लिए। मेरे ख्याल ठीक है। इसको कहने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसको पॉजिटिव लें कि हमारी पार्लियामेंट काम कर रही है, तो ये ठीक है। खुश आएंगे। कसवर साहब, आपने डेमोक्रेटिक स्टेट की बात की, लेकिन अफसोस के साथ और बदकिस्मती के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान की बहुत सारी सियासी जमातें ऐसी हैं जिन्होंने डिक्टेटर्स पर बहुत ज़्यादा तनकीद की है, लेकिन अगर हम देखें तारीख उठा के देखें तो उन्हीं डिक्टेटरशिप के कंधों पे या उन्हीं डिक्टेटर्स के कंधे पे चढ़ के उन्होंने कामयाबी भी हासिल की है। तो आप मुझे ये बताएं कि इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या हम सिर्फ वो कहते हैं ना कि खुद दूसरों को नसीहत, खुद मियाँ फसीहत, कि हम सिर्फ दूसरों को नसीहत कर सकते हैं लेकिन हम लोग खुद कुछ और हैं, या कहते कुछ और हैं करते कुछ और हैं, क्या ये ऐसे ही चलेगा? देखिए, अगर ये एक बड़ी लंबी डिबेट है, अगर इसकी हम डिटेल में चलेंगे तो आपको एक डेफिनेट प्रोग्राम करना पड़ेगा। अगर इस पैमाने के ऊपर जांच तो मेरे ख्याल में फिर हमारे सामने एक ही पार्टी नजर आती है, और वो लेफ्टिस्ट की जुल्फकार अली भुट्टो जिसने फोन किया, तो वो मेरा ख्याल है कि एक ही पार्टी रहती है इस डेफिनेशन को ऊपर। बाकी आप ये देख लें कि पीएमएल नून जो है उनकी भी आप तारीख उठा के देख लो, यार दोस्त नवाज शरीफ साहब को भी नहीं छोड़ते, क्योंकि आप भी तो उस वक्त इनके कंधों पे सवार होके आए थे, अपना ज़ियाउल हक साहब के कंधों पे सवार। अब इमरान खान साहब जो हैं कोई ढकी टुकी बात नहीं है, तो वो भी जिनके कंधे इस्तेमाल किए हैं उन्होंने, अब क्या करना चाह रहे हैं वो भी हमारे कोलीग ने बहुत अच्छे तरीके से सिंप्लीफाई किया है। मेरा ख्याल है कि दिस इज द राइट टाइम कि जितनी भी पोलिटिकल फोर्सेस हैं इनको एक पेज पे आना पड़ेगा, इनको देखना पड़ेगा, इनको इन्विजन करना पड़ेगा, तो पाकिस्तान को लेके कहाँ जाना है। और मुझे बदकिस्मती से आई एम डिसअपॉइंटेड कि मुझे लग नहीं रहा फिर पीपल्स पार्टी और इसका जो है पीएमएल नून का जो आपस में गठजोड़ हुआ है, ये मेरे लिए एक सरप्राइजिंग था। अगर ये कर सकते हैं तो खान साहब भी आ सकते हैं। पाकिस्तान के लिए इनको सोचना पड़ेगा, और पैनलिस्ट ने बड़ी बेहतरीन एक बात की है, पाकिस्तान को कहाँ लेके जाना है। अब ये अगर ये सोच लें तो सारी चीजें सिंप्लीफाइड हो जाएंगी। और एस्टेब्लिशमेंट के कंधे तो जाहिर है हर जमात ने इस्तेमाल किए हैं। अगर डिफरेंशिएट करना तो मैं वैसे इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन मेरा ख्याल में तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाली जमात है जिन्होंने काफी हद तक इसका कंधा इस्तेमाल नहीं किया, और बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स को वक्त लम्हा वाला मत तब्दील भी किया है। मैं नहीं कह रहा, अब यार दोस्तों में कहते हैं कि जो अभी आपका फॉरेन मिनिस्टर है, ही इज डूइंग ग्रेट जॉब, और मेरा ख्याल ये भी है कि अब खान साहब को तो आप एक साइड पे कर लें, उसके अंदर झलक नजर आती है उसके नाना और उसके जो उसकी वालदा की, वालदा पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा की वाहिद लीडर, तो ये एक खुश आइन बात है, इनको सीखना चाहिए इस बात से। अगर वो कंधे बगैर इस्तेमाल किए बगैर यहाँ तक आ सकते हैं, तो मेरे ख्याल में इमरान खान या इसको नवाज शरीफ साहब को जो है सोचने की जरूरत है कि आगे आने वाला जो एक वक्त है वो इनके कंधों के बगैर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर ये बात होगी तो खान साहब को समझाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन इनको समझाना आसान है। अगर ये इन्होंने सोच लिया तो पाकिस्तान का फ्यूचर ब्राइट है। जी बिल्कुल, उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान का फ्यूचर ब्राइट हो, और इस उम्मीद के साथ कि तमाम सियासी जमातें कभी एक पेज पे भी आएंगी। प्रोग्राम में जाते जाते एक सवाल छोड़े जा रही हूँ कि पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है और हम पाकिस्तान को कहाँ पे लेके जा रहे हैं। एक दफ़ा फिर अपने पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करूँगी। ख्वाजा शाहिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। आसमा मुज़फ़्फ़र मलिक साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। कसवर क्लासर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। मिस आसमा, आपके साथ बहुत सारी दुआएँ, ढेर ख्वाहिशात के साथ कि अल्लाह ताला आपकी तहरीक को कामयाब करे और आप एक दिन पाकिस्तान का, और जैसा कि आप इस्लामाबाद की बात करती हैं, इस्लामाबाद के साथ साथ पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी बेहतर बनाने में एक अहम किरदार अदा करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।